बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फैसल अली। पीडीएम हुकूमत ने एक ही दिन दो बड़ी वारदातें डाली हैं, एक इस्लामाबाद में और दूसरी पंजाब में। यूं तो गिनने में ये दो हैं, लेकिन इनको ब्रीफली आप देखेंगे तो इसके नीचे कई छोटे छोटे आपको और इकदामात नज़र आएंगे। इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर आज़म खान स्वाति के मामले पर अदालत ने एक फ़ैसला सुना दिया है। उसके साथ एक फ़ैसला इस्लामाबाद की एक एहतसाब अदालत ने भी किया है। ये दो फैसले अगर आप बगौर देखेंगे तो आपको वाज़े तौर पर फ़र्क नज़र आएगा। आपको निज़ाम इंसाफ की कली पूरी तरह से खुलती हुई नज़र आएगी। आपको ये मालूम होगा कि जून 2022 में नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस, एक एक्ट जो इस हुकूमत ने पास किया, हुकूमत में आने के बाद जो पहला काम किया, अब उसके बेनिफिशरीज जो हैं वो कैसे इस सिचुएशन से एंजॉय कर रहे हैं। और इसी दौरान जो एक दिलचस्प सिचुएशन है वो लाहौर में वज़ीर आला की ऐवान के बाहर आपके सामने रखेंगे। चल क्या रहा है, दो केसेस में दो मुख्तलिफ फैसले, और फिर ये साबित क्या करना चाह रहे हैं। वो तमाम तर लोग जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, हमारे फेसबुक पेज को ज़रूर फॉलो करें, बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आप आने वाली अपडेट से आगाह रह सकें, और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। बड़ी इंपॉर्टेंट किस्म की प्रोसीडिंग हुई। आज़म खान स्वाति पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर, इनके साथ जो सलूक हुआ, इस्लामाबाद से बलूचिस्तान, बलूचिस्तान से सिंध, सिंध से फिर इस्लामाबाद। और कोई भी ये सवाल पूछने वाला नहीं है कि आखिर एक सिटिंग सेनेटर के साथ ये सलूक क्यों हो रहा है। ये ठीक है कि इस्लामाबाद के अंदर एक मुकदमे की पैरवी करते हुए फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी हरकत में आती है, गिरफ्तार करती है, और मुकदमा लोकल एक मकामी अदालत में चलता है। लेकिन यहाँ से दूसरे सूबों में भेजने का मकसद क्या था? ज़हनी तशद्दुद, एक एक्सट्रीम किस्म की इस वक्त जो सियासी विक्टिमाइजेशन जो है उसका अमली मुजाहरा जो कि ये पीडीएम हुकूमत पूरी तरह से कर रही है, इस चीज़ में कोई दो राय नहीं है। किसी भी मुल्क में सिटिंग सेनेटर के साथ ये नहीं होता। और जब इस्लामाबाद की हाई कोर्ट और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो पीका ऑर्डिनेंस है, जो इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स हैं, उसको लेकर ये वाजे कर चुके हैं कि इनसे हरफ नहीं आता, बावजूद उसके आज़म खान स्वाति के हवाले से मुल्क भर में मुकदमात दर्ज होते हैं। इस्लामाबाद में 3 से 4 समातों के अंदर ये मामला जब अपनी हतमी नोयत की जानिब आया तो बड़ा शर्मनाक किस्म का एक सिलसिला अब फिर तैयार है। मामला ये है कि इस्लामाबाद की एक सेशन कोर्ट ने आज़म खान स्वाति के मुतनाज़ा ट्वीट के मामले पर इनकी दरख्वास्त ज़मानत खारिज कर दी है। कोई भी ये सवाल उठाने वाला नहीं है कि इस दरख्वास्त ज़मानत के खारिज होने से पहले जो तूफ़ान बदतमीज़ी चलता रहा वो क्या था। सिंध और बलूचिस्तान की हाई कोर्ट्स जो वाज़े अपनी जजमेंट्स में कह चुकी हैं, उनका अमल दरामद क्या, उसकी रोशनी में अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट उन चीज़ों को कोर्ट करेगा, क्योंकि मामला अब जाना है इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के अंदर। क्योंकि सेशन कोर्ट से रिलीफ तो नहीं मिल पाया और अब एप्लीकेशन जानी है हाई कोर्ट के अंदर। हाई कोर्ट क्या करेगा? हाई कोर्ट के अंदर भी मिजाज बड़ा मैटर करता है। हाई कोर्ट के अंदर भी माहौल किस तरह का है, उसमें पॉलिटिकल जो इन्फ्लुएंस है वो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की मदद के साथ लाहौर हाई कोर्ट हो या दिगर कोर्ट्स हों, किसी न किसी लेवल पर इन्फ्लुएंस ज़रूर होता है। लेकिन इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दिलचस्प सिचुएशन ये भी है कि बड़े ही रिनाउन जस्टिस जो कि इससे पहले चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट थे, वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जज लग गए, और अब हाई कोर्ट के अंदर जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वो एक डिफरेंट नेचर के हैं, या अभी तक की जो इंसानी हुकूक का मामला है, जो इस तरह के हाई प्रोफाइल केसेस है, उसको लेकर उनके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन ये कहा गया है आज़म खान स्वाति के हवाले से कि ब्लू टिक उनका अकाउंट था, बड़े बड़े लोगों ने उनको फॉलो किया हुआ था। इस चीज़ से कोई इनकार नहीं कि उन्होंने ट्वीट्स नहीं किए, उन्होंने ट्वीट्स किए, लेकिन ये चीज़ उनके सामने थी मुमकिन तौर पर कि क्योंकि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये चीज़ कही गई है कि इससे कोई हर्फ नहीं आता इदारों के ऊपर, तो शायद वो इस चीज़ को कर रहे थे। लेकिन ये सेशन कोर्ट ने ये कहा कि इन्होंने एक ही जुर्म 2 बार किया, लिहाजा दरख्वास्त ज़मानत जो है वो मुस्तरद की जाती है। अब इस तमाम तर मामले के ऊपर आपको दूसरी जानब ले चलें तो एहतसाब अदालत इस्लामाबाद की जो है नैब के केसेस जो सुनती है, अब उसने एक फ़ैसला किया है, और वो फ़ैसला बड़ा ही अजीब व गरीब है। वो फ़ैसला है साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी की मशकूक ट्रांजैक्शंस को लेकर। अब ये मशकूक ट्रांजैक्शंस का मामला ये गुज़श्ता बरस जो है वो रजिस्टर्ड हुआ था, और उसमें आसिफ जरदारी का कराची के क्लिफ्टन के इलाके में जो एक घर है उसकी ख़रीदारी और उसकी अदायगी के जो मामला थे, उस
میں جو رقم تھی اس کے ذرائع یا اس کا ذریعہ، اس کے اوپر کوسچن تھا کہ یہ کہاں سے آیا، یہ کیسے آیا، یہ مشکوک ہے معاملہ، یہ اتنے آپ کے پاس ریسورسز کہاں سے آئے۔ یہ معاملہ رجسٹرڈ ہوا تھا اسلام آباد کے ظاہرہ کی نیب کے اندر، اور وہاں سے معاملہ احتساب عدالت کی جانب ٹرانسفر ہوا جہاں کیسز کو سنا جاتا ہے۔ اب احتساب عدالت کے اندر یہ معاملہ جو ہے ایک بار پھر بھیج دیا گیا ہے نیب کو واپس، کہ ہم اس چیز کو سننے سے قاصر اس لیے ہیں کہ حکومت وقت 22 جون 2022 کو ایک فیصلہ کر چکی ہے، ایک ایکٹ لا چکی ہے، نیب ترمیمی ایکٹ لا چکی ہے 30 جون کو، جس پر بریف خبر چھپی تھی پاکستان کی میڈیا میں۔ اس کے تحت اب نیب کے پاس سے ٹیکسیشن سے ریلیٹڈ چیزیں، کابینہ کونسل اور اسٹیٹ بینک کی جو چیزیں ہیں، یعنی یہ لین دین کا یہ جو جمع نفی کا معاملہ ہے یہ ختم ہو چکا ہے۔ اس پر سننا کوئی بھی کیس یہ اب نیب نہیں سن سکتی، نیب کی عدالت جو ہوتی ہے احتساب عدالت وہ نہیں سن سکتی۔ تو اب نیب اس معاملے کو ٹوٹلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اختتام کی جانب لے جا رہا ہے۔ یہ معاملہ پوری طرح سے اب ڈمپ ہونے جا رہا ہے۔ یہ وہ انڈیکیشن تھی جو بہت پہلے سے دی جا رہی تھی کہ یہ حکومت آئے گی تو انہوں نے سب سے پہلے نیب جو ہے اس کا اثر و رسوخ کم کرنا ہے، اس کے اختیارات کم کرنے اور آہستہ آہستہ ان تمام تر لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے جن کے اوپر اس وقت الیگیشنز ہیں، جو لوگ ممنوعہ فنڈنگ، جو لوگ اپنی آمدن کے ذرائع بتانے سے پوری طرح سے ہچکچاتے رہے ہیں، چھپاتے رہے ہیں، اور اس میں بڑے بڑے لوگ ہیں۔ تو اب ان تمام تر لوگوں کو ریلیف مل رہا ہے۔ یہ دو آپ کے سامنے کی سچویشن ہے۔ تو پاکستان کے اندر اداروں کا سیاسی استعمال، پولیٹیکل انفلوئنس، وہ ہمیں بہت بری طرح سے نظر آتا ہے، اور اس کی ایک ریسنٹ ایگزامپل یہ دیکھی جا سکتی ہے۔ حکومت سیاسی حکومت ہوتی ہے، اور یہ تو سیاسی حکومتوں کا، سیاسی جماعتوں کا مجموعہ حکومت ہے۔ اس نے آبویسلی اپنے بینیفٹس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک ڈیسیژن کیا۔ آپ کے سامنے ریکارڈنگ کا معاملہ ہے، کیسے انہوں نے اپنے مفاد کے لیے بلوچستان جیسے انتہائی اہم صوبے سے پنگا مول لے لیا، یہاں تک کہ وہاں سے انہیں خطرہ بھی محسوس ہوا کہ اتحادی چھوڑ دیں گے۔ اب دوسری بات آپ یہ سنیں کہ اسلام آباد کے اندر بلدیاتی انتخابات ہو رہے تھے، اور حد یہ ہے کہ الیکشن کمیشن جب سٹینڈ کر گیا کہ 31 دسمبر کو ہی ہونے ہیں، باوجود اس کے نون لیگ نے ایک اپلیکیشن جمع کرا دی ہے جی کہ الیکشن نہیں ہونے چاہیے۔ تو آپ اس سچویشن سے اندازہ لگا لیں، یہ پولرائزیشن ہے۔ کل ملا کر سیاسی حکومتیں سیاسی انداز سے چیزیں نہیں کر رہی، سیاسی انداز سے اگر چیزیں کریں تو اس کا آؤٹ پٹ نظر آئے گا۔ یہ کہیں اور سے ڈوریں چل رہی ہیں، یہ کہیں اور سے کہا جا رہا ہے، یہ کہیں اور سے کروایا جا رہا ہے۔ گورنر ہاؤس لاہور جو ہے وہ اس وقت ساری سیاسی ایکٹیویٹی کا پوری طرح سے ایک لیبارٹری بن چکی بھی ہے۔ وہاں پر پاکستان کے وزیر داخلہ، ان کا آنا جانا وہاں پر بہت زیادہ، اور وزیر اعلیٰ کا جو ایوان ہے اس کے باہر کنٹینرز ہیں۔ معاملہ گورنر رول کی جانب جا رہا ہے، معاملہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب بھی جا رہا ہے، اور معاملہ جا رہا ہے اس وقت پوری طرح سے ایک ایسے سیناریو کی جانب جس میں بحران ہے، جس میں ایک ہیجانی کیفیت ہے، جس میں کوئی چیز سارٹ آؤٹ ہونے والی نہیں ہے۔ تو بہرحال انا، ضد، ہٹ درمی، یہ تمام تر چیزوں کا مجموعہ اس وقت یہ اسلام آباد اور لاہور کے درمیان چل رہا ہے، اور اس کے بیچ میں یہ جو دو کیسز کا فیصلہ ہے یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے ذمہ داروں کے اوپر۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اگلی ویڈیو میں ہوگی ملاقات۔ اللہ حافظ۔